बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों का, रहमतों का, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग में मैं हूँ आपकी मेज़बान सुंदस जमील। बराह रास्त हम आपके लिए स्पेशल नशरियात लेके आते हुए हर हफ्ता और इतवार आप वीकेंड एट होम देखते हैं, और इसी दुआ के साथ अपने दिन का आगाज़ करते हुए, अपने वीकेंड का आगाज़ करते हुए कि आप खैर व आफ़ियत से हों, अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रख रहे हो। ख़वातीन और हज़रात, आज 6 रबीउल अव्वल है। आज रबीउल अव्वल की 6 तारीख़ है। ये बरकतों का, रहमतों का, नेमतों का महीना है। इसकी फ़जीलत के हवाले से जितनी भी बात की जाए कम है। आज इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए प्रोग्राम के सेकंड हाफ में हमारे साथ जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान होंगे, मैं वीडियो टीज़र जो पीटीवी होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे है उसमें मैं नाम शेयर कर चुकी हूँ। हमारे साथ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी साहब होंगे और अलामा पीर शफ़ात रसूल साहब होंगे। और ख़वातीन और हज़रात, उसके अलावा प्रोग्राम के फ़र्स्ट हाफ में भी आपको मालूम है कि हफ्ते वाले दिन आपके अपने वीकेंड एट होम के फैमिली मेम्बर्स हमारे साथ मौजूद होते हैं, तो उनका भी मैं तारुफ़ कराती चलूँ। और लाइव कॉल्स का भी प्रोग्राम के फर्स्ट सेगमेंट में एहतमाम किया गया है। नंबर आपको बताती चलूँ, 042-992-00628 हमारा नंबर है, जिस पे आप हमें कॉल कर सकते हैं, और फ़ी कॉलर एक सवाल को एडजस्ट किया जाएगा ताकि ज़्यादा कॉल्स हम ले सकें। अच्छा जी, सादी अरशद साहिबा को पहले वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आई, खास तौर पे भी आपका सेगमेंट है। ऑलवेज माय प्लेजर। इट्स योर सेगमेंट। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, किचन के सेगमेंट में शेफ अनम को वेलकम करते हुए अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। क्या कुछ होने वाला है अनम? आज हम बनाने जा रहे हैं जर्दा बनाएंगे सबसे पहले मीठे में आज। बिल्कुल सही। और उसके साथ हम बनाएंगे चने का पुलाव। ठीक है। और साथ में, क्योंकि आपको पता है कि गर्मी स्टिल अभी तक है, तो ग्रेप फ्रूट्स आ गए हुए हैं सीजन में, तो आज हम ग्रेप फ्रूट मार्गरीटा बनाएंगे। बिल्कुल। और मीठे चावल ख़वातीनों से इंशाल्लाह ताला जुमे के रोज़ 12 रबीउल अव्वल है, इंशाल्लाह ताला मेरे रब के हुक्म से तो मीठे का एहतमाम किया जाता है। मीठे चावल होते हैं, कुछ लोग मतंजन बनाते हैं, ज़्यादातर रिवाज वैसे मतंजन का भी होता है, उसमें फिर चमचम डाल देते हैं। हमारे घर में तो खास ये जो मेवा जात होते हैं ना, उनका एहतमाम ज़्यादा किया जाता है। बिल्कुल, जैसे आपको पता है कि जर्दे की रौनक होती है, अशरफियाँ और गुलाब जामुन हो गए और चमचम हो गई इसके अंदर। और आपको पता है कि नट्स बड़े इंपॉर्टेंट है इसमें, ज़रा दिल खोल के कहते हैं ना कि नट्स डालने चाहिए, तो हम इसके अंदर बादाम डालेंगे, इसमें नारियल जाएगा, इसमें पिस्ते जाएंगे, मगर ये सब आपने डालना है। इनको जब डालेंगे तो बॉईल करके डालें, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे हम ऐड करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा क्रंच होता है, तो वो उसमें अच्छा नहीं लगता। बिल्कुल, वो उसका असर और तासीर। और चाहें तो ऑप्शनल खोया है, बड़ा अच्छा लगता है, अगर आप डालना चाहें तो वो डाल सकते हैं। बिल्कुल ठीक। आप बनाना शुरू करें, रेसिपी की तरफ बढ़ेंगे। और ख़वातीनो ज़ात, मेरे राइट जानिब, इस जानिब स्टूडियो के ख़वातीनो ज़ात, आज आरिफाना कलाम, सूफियाना कलाम का ख़ास एहतमाम वीकेंड एट होम पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क के प्लेटफॉर्म पे किया गया है। और आज हम सबको खूबसूरत आवाज़ से जो फैज़याब होने जा रहे हैं, शहान मुज़फ़्फ़र कवाल और उनके साथी बदो मली से ख़ास तौर पे आए हैं। सो इनको भी खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मुझे नज़र नहीं आ रहे। वालेकुम अस्सलाम किधर से आ रहे हैं? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आपके साथियों को भी खुश आमदीद कहते हुए जी। और पहली कॉलर कौन है जी? ओके जी, आयशा हैं मियाँ वाली से। जी सादिया तैयार है? जी बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम आयशा। जी, कहाँ से बात कर रही हैं? मियाँ वाली से। मियाँ वाली से, ओके जी। क्या पूछना है, किसके बारे में? मैंने अपने बारे में पूछना है, शादी के बारे में। शादी के बारे में, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ बताइए। 3 दिसंबर 1998। 3 दिसंबर 1998, ओके जी। शादी के बारे में क्या स्पेसिफिक कोई सवाल है? नहीं, यही पूछना कब तक होगी। सॉरी, ये पूछना है कि शादी कब तक ओके होगी। ओके ओके, थैंक यू लाइव जवाब सुनिएगा जी। शादी कब तक होगी? अच्छा, मुझे पहली बात तो ये है कि शायद इनका कोई सिलसिला कभी आजकल में भी कुछ ऐसा कुछ चल रहा है, लास्ट ईयर से कुछ आगे पीछे बैक एंड फोर्थ कुछ हो रहा है। माय सजेशन, या जो अकॉर्डिंग टू हर बर्थ चार्ट, बेहतर ये है कि अभी कुछ अगले साल का ये वेट करें, क्योंकि 1-1.5 साल से जिस तरह मैंने कहा बैक एंड फोर्थ कुछ मामला चल रहा है, कुछ मामला कुछ ऐसे लग रहे हैं जो कमिंग ईयर इनके लिए होगा ज़्यादा बेहतरी का है। दूसरी चीज़ जो कि इंतहाई इम्पॉर्टेंट है, जिसको मैं कहती हूँ अपनी कंपैटिबिलिटी चेक करें, चेक ज़रूर कराएं, क्योंकि किसी सिलसिले का चलना, टूटना, खुदा ना खास्ता फिर दोबारा चलना, इस तरह से मैंने कहा ना बैक एंड फोर्थ कुछ मामला है। कमिंग ईयर इनके लिए ज़्यादा बेहतरी का होगा, फ़ायदे का होगा। कुछ अपने पेरेंट्स को भी कंसीडर कर लिया करें, ये मेरा बेटी को एक मशवरा भी है। ठीक है, प्यारा मशवरा है,
اور بہت پیاری بچی ہے لیکن کبھی کبھی ایگریسو یا تھوڑا سا ذرا زیادہ ہو جاتا وہ تو پھر غصے کو آپ کو کنٹرول تھوڑا کرنا سا کنٹرول کریں. تھوڑا نہیں تو کافی ان کرنا کو ہے, اور زندگی کے یہ باقی معاملات بیٹی بھی. ہے ہماری, ہمارا تو مشورہ ہے, پیار سے مشورہ ہے, اور مجھے یقین ہے کہ مانیں گی. بالکل صحیح جی. گل بہار ہیں چکوال سے, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. میں نے اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھنا ہے. اس کی ڈیٹ آف برتھ ہے 28 دسمبر 1994. اوکے, اور بیٹے کا نام؟ اس کی شادی کے بارے میں پوچھنا ہے. عبد المنیب. نام کیا؟ سوری, عبد المنیب. 1994 بتایا نا؟ 94. ٹھیک ہے, 1994. اوکے جی. آپ کو بہو لے کے آنے کا شوق ہے؟ ہاں جی, بس میرے بیٹے کی عمر ہے اور مجھے یہ پتہ نہیں چل رہا, کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ شادی غیروں میں ہوگی یا اپنوں میں ہوگی اور کس وقت تک. اوکے ٹھیک ہے, بہت شکریہ, لائیو جواب سنیے گا جی. اچھا جو شادی ہے نا ان کے کسی جاننے والوں میں مجھے لگتا ہے اوکے. ہوگی, اور کہیں پہ کچھ رشتہ, جس طرح ان کا بھی ایسے سلسلہ ہے, کہیں بات چیت ہو کے یا تو آلریڈی کوئی ختم ہوئی ہے جاننے والوں میں, یا کچھ ایسے کچھ رشتے ایک دو ان کے بھی معاملات کچھ ایسے چلے ہیں. اب میرا مشورہ ان کو یہ ہے کہ بیٹے کی پسند کو ذرا مد نظر رکھیں, ٹھیک ہے, اس کی چوائس کو ذرا مد نظر رکھیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یعنی کہ کچھ ان کا ایسا لگ رہا ہے کہ اپنی مرضی کو بہت زیادہ امپوز, اور یہ جو والدہ ہے نا انہی کی فیملی میں کچھ ایسا سلسلہ چل رہا ہے. اچھا اوکے جی اوکے. اور اپنی مرضی کو بہت زیادہ ذرا بیٹے پہ امپوز نہ کریں, اس کی چوائس کو ذرا مد نظر رکھیں. اور ویسے تو یہ سال ان کے لیے بہت اچھا تھا, یہ جو سال ابھی چل رہا ہے کسی حد تک گزر گیا ہے. میکسیمم اگلے سال کا جو اپریل ہوگا نا وہاں تک بہت اچھے رزلٹ نکل سکتے ہیں, اگر نہیں تو پھر 2026 کا ویٹ کریں. 2000 وہ تو بہت پھر جی, لیکن نظر ایسے ہی آتا ہے, اور تب تک اگر ویٹ کریں گی تو میں نہیں سمجھتی کہ کوئی پرابلم ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ان کی لیٹ میرج ان کو سوٹ کرتی ہے. لیٹ میرج سوٹ. اچھا آئی ڈونٹ نو, میں obviously ذاتی تجربات ہیں بہت سارے لوگوں کے, آپ اگری کریں ضروری نہیں کہ بیٹی اور بیٹے دونوں کے معاملے میں شادی کے, بیٹی کے بھی جلد بازی سے فیصلہ لینے سے بہت کئی دفعہ نا میں آپ کو بتاتی ہوں ہوتا کیا ہے کہ ارلی میرج ٹربلز کریٹ کر دیتی ہے, اور لیٹ میرج جو کہ ہم پینک ہو رہے ہوتے ہیں, ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ نہیں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, جلدی یہی عمر ہے, یہی ہے, ایسے ہے, تو وہ میرجز کبھی کبھی ٹربلز لے کر آتی ہے. کہتے ہیں نا کبھی کبھی ہم جو دعا کر رہے ہوتے ہیں, ہم اپنی طرف سے تم خیر مانگ رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم پتہ نہیں شاید اپنے لیے شر مانگ رہے ہو. تو خیر یہ اللہ کو پتہ ہے وہ خیر کب آ جانی ہے. بالکل صحیح. تو اس میں تھوڑا سا صبر سے کام لیں. بالکل صحیح, تو بالکل صبر سے کام لے لیں. بالکل صحیح جی. کالر ہیں 042992000628 ہمارا نمبر ہے جی. مجھے بتائیے گا کالر موجود ہے, لائن ڈراپ تو نہیں ہو گئی؟ اچھا سوری, لائن ڈراپ ہو گئی جی. دوبارہ سے کال کر سکتے ہیں, دوبارہ نمبر بتاتی چلوں, 042992000628 ہمارا نمبر ہے. اچھا جی, اگر ہم جنرل ستاروں کی چال کی بات کرتے ہیں, یا جو ستاروں کے حال ہیں, اس پہ ایک میں ابھی تو ایک آپ کو بہت بڑا انشاءاللہ آگے ہم ایک اس پہ تفصیلاً بھی بات کریں گے جب ہم ویکلی کی بات کریں گے, لیکن ایک شارٹ سی آپ کو بات بتاتی ہوں. اکتوبر 30 کے بعد ایک بہت بڑا چینج آ رہا ہے. بہت بڑا چینج ہے یہ. ویسے تو گرہن کا بھی یہ منتھ ہوگا, اور کس کے لیے چینج ہے؟ چینج سب کے لیے ہے, ایریز ٹو پائسس سب کے لیے ایک بہت بڑا چینج ہے. اور سورج گرہن بھی آ رہا ہے, اور اس دفعہ کا جو سورج گرہن ہوگا بہت عجیب سا ہوگا, لیکن میں اس کے بارے میں انشاءاللہ اگلی دفعہ بات کروں گی. یہ 30 اکتوبر کے بعد جو چینج آ رہا ہے, نہ صرف ہم سب کے لیے, بہت سے ملکوں کے لیے, ہم انڈیویجولز کے لیے ایک بگ چینج, مگر اس چینج کو ہم نے سمجھنا ہے, اپنے اپنے لیول پہ حاوی نہیں کرنا کسی چیز کو, اور یہ ہماری زندگی میں ایک بڑی پازیٹیوٹی کو لے کر آئے گا, اپنی پرسنل لائف میں بھی, فائنینسز میں بھی, ہر چیز میں بھی. ٹھیک ہے. اور ہمارے سامنے بہت سی چیزیں جو سب سے بڑی بات ہے نا ریویل ہوں گی, یعنی کہ ہمارے سامنے بہت سے ایسے لوگ سامنے آئیں گے, انڈیویجول بیسس پہ آئیں گے, ہمارے ریلیشنز تو یہ اچھے کے لیے ہوگا انشاءاللہ. اچھے کے لیے ہوگا, مگر اس میں یہ کہ جب میں کہتی ہوں پریشان نہیں ہونا ہے, سمجھداری کے ساتھ, خاموشی کے ساتھ اپنے معاملات کو سمجھنا. میں نازیہ کی کال لے لوں, پھر اس پہ تفصیل سے بات کرتے ہیں. نازیہ جی لاہور سے, السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نازیہ لاہور سے بات کر رہی ہیں جی, کس کے بارے میں پوچھنا ہے؟ جی میں نے اپنے بھائی کے بارے میں پوچھنا تھا. اوکے, نام بتائیے. نام بھائی کا؟ ہاں محمد طیب نام ہے. پکا؟ ہاں جی محمد طیب. اوکے, ڈیٹ آف برتھ اور ایئر؟ 12 فروری 2001.
12 फरवरी 2001 2001 नहीं 2001 2001 वन नहीं ना? हाँ ठीक है जी, क्या पूछना जी, चाहेंगी? उसके कारोबार का और उसकी शादी वगैरह का पूछना है। ठीक है जी, तो बाकी रह क्या गया, कारोबार का भी शादी का भी। हाँ ओके, चलें लाइव जवाब सुनिएगा। थैंक यू सो मच। इनको प्लीज दोनों बताने हैं आपने मेरे कहने पे। आई नो जी। अच्छा जी, शादी का तो ये है कि शादी अपनी पसंद से करेगा, इतना बता देती। ठीक है। और जहाँ तक कारोबार के हवाले से है तो बेटा अभी तो वेरी पैशनेट, जो भी करेगा अच्छा करेगा। इसकी स्टडीज़ में मैं इतना बता सकती हूँ कोई चेंज इसने किया है, या पढ़ते पढ़ते होता है ना कि अपने मामलात को इसको थोड़ा सा स्ट्रगल, अभी इसका स्ट्रगल फेज स्टार्ट हुआ है पिछले 2-2.5 सालों से। ही इज़ डूइंग वेल, अच्छा कर रहा है। स्टिल इसको 4 to 4.5 years चाहिए हैं। जो भी इस वक्त पे कर रहा है ना, मेरा इसको मशवरा ये है कि उसको करता रहे। ये बीच में चीज़ों को करते करते छोड़ देता ठीक है। मून इसका है, समझ लीजिए कि ये अपनी चीज़ों को करते करते एकदम से जिस तरह चेंज मूडी है ना? मूडी ठीक है। गिव अप कर देता है। माय सजेशन, करता रहे, कंटिन्यूटी रखे। तो जिस तरह मैंने भी कहा कि 4.5 years तो मैंने बहुत लंबा टाइम बताया, लेकिन अगले 1 से 1.5 साल में स्टेबिलिटी बहुत अच्छी आ जाएगी। बिल्कुल सही। सना है जी पिशावर से, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। जी मैंने सादी अशर से बात करनी है। जी जी आप बताइए, वो सुन रही है, किसके बारे में पूछना है? मैं अपने बारे में पूछती हूँ। मेरा नाम सना बशीर है। डेट ऑफ बर्थ हो ये बताइएगा। डेट ऑफ बर्थ है मेरी 12 अप्रैल 1982। सॉरी दोबारा बोलिएगा। 12 अप्रैल 1982। 1 अप्रैल 1982। क्या पूछना चाहेंगे? 12 अप्रैल 1982 जी। ये पूछना कि मेरा हस्बैंड बाहर होते, मेरा एक ही बेटा है, सऊदी अरब में होता है मेरा हस्बैंड। तो मतलब वो मुझे अपने पास भी शादी को 10 years हो गए, तो मुझे नहीं बुलाते वो। तो आखिर क्यों नहीं बुला रहे, क्या रीजन है नहीं बुलाते? किधर है आपके हस्बैंड, किधर जॉब करते हैं? सऊदी अरब में। तो आप चली जाएं टिकट कटा के, आपको उनकी इजाजत की क्या जरूरत है, जाएं। हाँ कैसे जाऊं मैं? वो मुझे बुलाते ही नहीं है, तो मैं कैसे जाऊं? वो कभी भी इस तरह आप टिकट कटा के, आज रात की टिकट कटा के जाएं, मैं आपके पास आ रही हूँ, आपको एयरपोर्ट लेके तो जाऊंगी। अगर मैं वहाँ जाऊँ, एयरपोर्ट पे फोन कर दो, मुकर जे वो कहीं तुम क्यों आई हो, मुझे वापस भिजवा दें, मुझे डर लगता है। क्यों भिजवाएंगे भाई? आपको घर का पता है उनके सऊदीया का एड्रेस? मुझे नहीं पता ना कि वो एड्रेस प्रॉपर मुझे नहीं पता एक्चुअली। कितने अरसे से गए हैं आपके हस्बैंड सऊदीया? 10 साल हो गए मेरी शादी को। वो बस साल में एक दफा आते हैं, मेरा एक ही बेटा है। अच्छा ओके, लेट्स करते हैं, पता करते हैं जी। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा देखो बच्चे, एक तो चीज़ होती है कि शादी में आप दोनों के दरमियान कितनी एक बॉन्डिंग है, कितना रिलेशनशिप में स्ट्रेंथ है एंड ऑल दैट। एक तो वो चीज़ बड़ी इम्पॉर्टेंट होती है। उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है हस्बैंड एंड वाइफ दोनों का एक ही वक्त में बर्थ चार्ट, या जिसको हम जायचा कहते हैं, वो देखा जाता है। ठीक है, इस वक्त मेरे पास आपका बर्थ चार्ट है, तो अकॉर्डिंग टू योर बर्थ चार्ट, पहली चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, आपके बाहर जाने में मुझे कोई हर्डल प्रॉब्लम नज़र नहीं आती ठीक है। अगर आप अपने बेसिस पे अप्लाई करोगे, जाना चाहोगे, नो प्रॉब्लम। अब आ जाता है आपके और आपके हस्बैंड के दरमियान क्या प्रॉब्लम है, क्या चीज़ है। तो मैं आपके और आपके हस्बैंड के दरमियान ही कोई बहुत ज़्यादा अच्छी बॉन्डिंग रिलेशनशिप नहीं देख रही हूँ। अल्लाह करे आप दोनों की शादी में मामलात अच्छे चलते रहें, आप दोनों का रिलेशनशिप अच्छा चलता रहे। बट फिलहाल मुझे कोई उधर ही कोई बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़, अच्छी सूरत हाल नजर नहीं आती लेकिन इनको है। फिर जाना चाहिए, खुद ही चली जाए। देखिए मैं आपको यही चीज़ क्लियर करी, क्योंकि देखिए यहाँ पे मेरा काम है, जो मेरे पे एक चीज़ फर्ज है, आप सोच के ना टेंशन सुन के अब इनके मसले हाँ देखिए चीज़ों को ना क्लैरिफाई करना चाहिए, क्लियर बताना चाहिए। मेरा काम हौसला देना ज़रूर है, लेकिन जो एक हकीकत है वो बताना भी है ना। ये नहीं है कि मैं आपको एक ख्वाब की दुनिया में रखूं या आपको रियलिटी बताऊं ही ना। तो बेटा मेरा आपको मशवरा ये है, टॉक टू हिम वेरी फ्रैंकली, ओपनली उससे बात करो, क्योंकि देयर इज समथिंग फिशी। आप उससे ओपनली बात करो, क्योंकि मैंने इस तभी कहा कि आपके जाने में मुझे कोई, आप तो क्योंकि आपके तो 9th हाउस जिसको हम बोलते हैं ट्रैवलिंग हाउस, इट्स वेरी क्लियर, वेरी वंडरफुल, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कहीं भी दुनिया में ट्रैवल कर सकते हो, बल्कि शायद आपके मियाँ की किस्मत ही आपकी वजह से खुली है। एग्जैक्टली, ठीक है, बिल्कुल। तो आप कहीं पे भी जा सकते हो। प्रॉब्लम आपकी मैरिज है,
प्रॉब्लम आपका ट्रेवल करना नहीं है, प्रॉब्लम आपकी शादी है, तो पहले अपनी शादी को सॉर्ट आउट करो, बाकी ट्रैवल इज़ नॉट अ प्रॉब्लम। और मेरा एक आजाना सा मशवरा ये कि आई डोंट नो आपके इन लॉज के साथ कितनी फ्रैंकनेस है, कितनी क्लोजनेस है, आप यू टॉक टू देम एज वेल, आपके जो सास ससुर हैं या ससुराल वाले हैं उनके साथ भी आप ज़रा बात करके देखिए और अपना मसला बयान कीजिए कि आप जानना चाहती हैं आखिर मसला क्या है, और बहुत सारी दुआएं, अल्लाह ताला आपके लिए ढेरों खुशियाँ आपको अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। ये दिल से मैं दुआ दे रही हूँ। जी कहाँ से बात कर रही हैं? खानेवाल से रजिया हैं जी। रजिया जी अस्सलाम वालेकुम। हैं? ये क्या है? आउट ऑफ सर्विस हो गई? अच्छा चलें ठीक है, कोई नहीं, दोबारा से कॉल कीजिए। 0429920628 हमारा नंबर है जिस पे आप दिल खोल के बात कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया, आप हम पे एतमाद करते हैं, हम पे क्या सादिया पे एतमाद करते हुए दिल की बात शेयर करते हैं। और आप यकीन जाने जब आप अपना मसला बयान करें तो मैं दिल में दुआ दे रही होती हूँ कि हर किसी को होते हैं मसले छोटे बड़े पैमाने पे, लेकिन मेरे वालिद हमेशा कहते हैं यू नीड टू लर्न टू सॉल्व योर प्रॉब्लम्स। एब्सोल्युटली, आपको अपने प्रॉब्लम्स को हल करने का तरीका वो आपको यूज़ करना चाहिए, रादर देन कि आप परेशान हो। परेशान होना हर किसी का हक है, लेकिन परेशानी कम और हल निकालें। जी इमराना है लाहौर से, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मैंने अपनी बेटी का पूछना है, वो जर्मनी जाना जा रही है स्टडी के लिए। ओके तो उसकी डेट ऑफ बर्थ है 4 जनवरी जी 2000। ओके और उसके मंगेतर वो उधर होते हैं जर्मनी में ही, अभी शादी नहीं डन हुई, तो हमारा यही है कि उसका निकाह करके उसको भेजें स्टडी वीजे पे। तो उसका लड़के का नाम है वारिस गईन अली फरेसीन, और उसकी डेट ऑफ बर्थ है 22 दिसंबर। एक सेकेंड, वारिस की डेट ऑफ बर्थ है 22 दिसंबर। जी जी ठीक है जी। साल कौन सा है जी? साल नहीं मुझे याद नहीं है। अच्छा, तो आपकी बेटी से तो बड़े ही होंगे, कितने साल बड़े हैं? हाँ जी, उसके साथ उससे 5 साल बड़ा है। 5 साल जी ठीक है, तो 2000 फिर मेरे ख्याल में हाँ 95 की पैदाइश होगी वारिस की, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। ठीक है जी, आप क्या पूछना एग्जैक्टली चाह रही हैं कि बेटी चली गई है जर्मनी? ये कब तक जर्मनी जा सकती है? अच्छा जा सकते, ओके ओके डन, थैंक यू, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी जी। अच्छा देखिए, बेटी के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं तो बेटी आपकी बहुत अच्छी है, ब्रिलियंट है। उसके जानने में अभी मुझे 2 to 2.5 years नज़र आते हैं, ठीक है। और उसको तो उसी स्ट्रगल या एफर्ट अभी से करे, अच्छे चांसेस बन जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा भी डिले है उसके जाने में। वो बिल्कुल जा सकती हैं, अच्छे चांसेस हैं। जहाँ तक उसकी आप इंगेजमेंट की बात करी हैं, इस रिलेशन की बात करी हैं, तो अच्छा है, मुनासिब है, चॉइसेस दोनों की मिलती हैं, बल्कि मुझे काफ़ी हद तक इन दोनों के दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग लेवल नज़र आता है। पसंद है या जो भी मामला है, अच्छा है, बेहतर है। इस रिश्ते को भी ज़रा प्रोलॉन्ग कीजिए, चलने दीजिए। बिल्कुल सही, अभी लेट्स सी अभी इन दोनों के मामलात को चलने दीजिए और जल्दी मत कीजिएगा, ये मेरा आपको बल्कि एक बहनों की तरह मशवरा है। बिल्कुल सही। इसको भी ज़रा कुछ अरसे तक ऐसे ही चलने दीजिए, दोनों को अभी 2 साल तकरीबन दीजिएगा, इससे पहले अभी कोई फाइनल डिसीजन कोई ऐसी चीज़ मत कीजिएगा, अभी इधर चलने दें। बिल्कुल सही। मैं आपको अगेन ये एक और मशवरा देते हुए हमारी फैमिली में जो होता है, हमारी फैमिली में हम बेटी की जब शादी होती है, बिलखसूस बेटी की शादी हो, हम निकाह जल्दी नहीं करते, फिर निकाह के साथ रुखसती भी होती है। अगर वेट करना है तो मंगनी आप कर लो प्रोलॉन्ग, या रिश्ते में हाँ हम कर देते हैं, बल्कि इंगेजमेंट में भी हमारी फैमिली में रिवाज नहीं है, निकाह के साथ फ़ौरन रुखसती हो जाती है। तो मैं ये जितने भी वालिदैन हैं बेटियों के बिलखसूस, निकाह को प्रोलॉन्ग मत करें, निकाह के साथ रुखसती कर दें, बस बिल्कुल कर देनी चाहिए। सही आप अग्री करती हैं? एब्सोल्युटली कर देनी चाहिए। देखिए 2 तरीके होते हैं, कई जब हम बर्थ चार्ट्स देखते हैं तो उसमें हमें ये लगता है कि ठीक है, अगर आपने कोई निस्बत तय कर दी है, कोई मंगनी कर दी है, तो गिव इट सम टाइम, अदरवाइज फिर ठीक है, आप फिर अगर निकाह कर देते तो फिर फौरन रुखसती कर देनी चाहिए। हमारी फैमिली में रिवाज है। ख़वातीन ज़ात, इसी के साथ सादिया अरशद साहिबा का शुक्रिया अदा करते हुए थैंक यू सो मच। और ख़वातीन ज़ात, इस जानिब हमारे साथ मौजूद हैं शहान मुजफ्फर कवाल बदोमली से और उनके साथी, इनसे गुजारिश करते हुए बिस्मिल्लाह जी।
جی خواتین نوزاد ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو ٹرانسمیشن پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. ڈاکٹر فرزین ملک صاحبہ ہمارے ساتھ پروگرام میں تشریف رکھتی ہیں. بریک کے بعد ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے؟ اللہ کا شکر, دعائیں. تھینک یو سو مچ. اتنا مزہ آیا اس قوالی کا نا, بہت خوبصورت کلام, بہت بالکل خوبصورت. بالکل. اللہ تعالیٰ نے بڑے خوبصورت آواز سے آپ کو شان بھائی نوازا ہے, اور آپ کے ساتھیوں کا بھی بہت شکریہ. اور آپ کو ساتھ ساتھ ہم پروگرام میں آپ سے بات بھی کریں گے اور پھر کلام سننے کی بھی سعادت حاصل کریں گے. شیف انم بھی جو ہیں خواتین نوزاد زردہ بنا رہی ہیں, کہاں تک معاملات پہنچے ہیں؟ جی بالکل, بس میں نے جو زردے کا شیرہ ہے وہ تقریباً آلموسٹ ریڈی ہو گیا ہے. نٹس میں نے ایڈ کر دیے, تو بس اب جو بوائلڈ رائس ہیں جو کہ ہم نے سیلا رائس یوز کیے ہیں اس کے اندر, اس کو پہلے تقریباً 3 سے 4 گھنٹے ہم نے سوک کر کے رکھا ہوا ہے, اور یلو فوڈ کلر میں اس کو میں نے سمپل بوائل کر لیا. تھوڑا سا اس کو اروما دینا کے لیے تھوڑا سا میں نے ثابت گرم مسالہ اس کے اندر ایڈ کیا ہے, تاکہ جو ہے رائس کے اندر بھی ایک فلیور آ جائے. تو بس اب میں اس کو اس کے اندر ایڈ کروں گی اور اس کو پکاؤں گی. جب وہ بالکل ڈرائی ہو جائے گا تو پھر اس کو دم لگا دیں گے کوئی 10 سے 15 منٹ کا. بالکل صحیح. پھر آپ بنائیں اور ساتھ ساتھ اور پھر فائنل پریزنٹیشن کی طرف بڑھیں گے. ڈاکٹر صاحب بناؤ, آج ایک ایسا ٹاپک آئی تھنک ہر آپ کا جو ٹاپک ہوتا ہے وہ ہر کوئی ریلیٹ ضرور کر سکتا ہے, لیکن ڈائبٹیز ایک ایسا مسئلہ ہے جو مجھے تو اب لگتا ہے کہ ینگسٹرز میں بھی انہیریٹ بھی کرتے ہیں جینیٹکلی. وہ آپ بیسکلی کازز بتائیں گی, لیکن جو کمپلیکیشنز آف ڈائبٹیز ہیں خواتین و حضرات, ہمیں بہت سارے لوگوں کی ای میلز بھی موصول ہوئیں, میسیجز کے ذریعے بھی اس ٹاپک کو کہا تھا کہ انکلوڈ آج کرنا ہے. تو کمپلیکیشنز آف ڈائبٹیز پہ بات کرتے ہیں. جی بالکل سندس, ہم اس لیے اس بات پہ زیادہ زور دینا چاہ رہے ہیں آج. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کی جب ہمیں ای میلز یا کوئی ریچ آؤٹ کرتے ہیں ہمارے پروگرام کی وجہ سے, تو وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے تو ڈائبٹیز تشخیص ہوئی ہے لیکن مجھے کچھ فیل نہیں ہوتا ڈائبٹیز کا. کبھی کبھی ایسے فیل ہوتا ہے کہ نکاہت ہے, تو وہ تو سب کو ہوتی ہے, تو اس لیے کیا ہمیں واقعی ڈائبٹیز ہے کہ نہیں؟ تو اس میں سب سے پہلے تو ایک ہم ٹیسٹ کراتے ہیں HbA1c. جب وہ ڈرینجڈ آ رہا ہو یا آپ کا GTT گلوکوز ٹالرنس ٹیسٹ ڈرینج آ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اب آپ کو دھیان کرنا ہے. یا آپ کا بارڈر لائن ڈائبٹیز بھی آ رہا ہے. کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں, سندس میں حیران ہوتی ہوں کہ ہمیں جی بارڈر لائن ہے, تو کیا ہمیں پرہیز کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ تو بھائی آپ کو سب سے زیادہ ضرورت ہے, اب نہیں تو کب ایگزیکٹلی. تو اس میں جو ہے میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جب ڈائبٹیز انکنٹرولڈ ہو اور بلڈ شوگر یعنی کہ چینی کی مقدار آپ کے خون میں زیادہ ہو جائے, کیونکہ انسولین پیدا نہیں ہو رہی یا کم پیدا ہو رہی ہے آپ کے لبے سے, تو پھر آپ کو بہت سارے ڈیمیجز ہوتے ہیں. اور وہ ڈیمیجز ایسے ہیں جو کہ سائلنٹ ہے, جن کی کوئی آواز نہیں, جن کا کوئی سمٹم نہیں, اور وہ بہت آگے جا کے آپ کو لائف تھریٹننگ بھی ہو سکتے ہیں. یعنی کہ آپ کی لائف آپ اس پہ ڈال دیتے ہو جب آپ یہ نہیں کرتے جو کہ آپ کو کرنا چاہیے, کہ اپنی بلڈ شوگر لیول کو کنٹرول میں رکھو. پہلی چیز ہے, ایک کہتے ہیں اس کو ڈائبٹیز کی وجہ سے اندھا پن ہو سکتا ہے. بالکل صحیح. اس کو کہتے ہیں ڈائبیٹک ریٹنوپیتھی, یعنی کہ ڈائریکٹ جو نظر کا پردہ ہے اس کے اوپر وہاں پہ ڈیمیجز شروع ہو جاتے ہیں. اور بالکل اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی خیریت میں رکھیں. اس کی وجہ سے آپ کو پتہ نہیں لگ رہا ہوتا, لیکن اندھے پن کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں انسان. اور وہ اس کی وجہ سے یہ ضروری ہے کہ جن لوگوں کے بلڈ شوگر لیولز ادھر ادھر ہوتے رہتے ہیں, اس کو ایک تو صحیح جگہ پہ لے کے آئے, اور جو ڈائبیٹکس ہیں وہ اپنی ریٹنوپیتھی کے لیے چیک اپ ڈاکٹر سے ہر 6 مہینے بعد کراتے رہیں. اچھا, اور جو زخم ہے وہ بھی ہیل اپ ہونے میں ٹائم لیتے ہیں. بالکل, میں ابھی اسی طرف ہی آ رہی ہوں. ایگزیکٹلی, کیونکہ سندس کئی دفعہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا, آپ کا تو خیر تعلق بھی ڈاکٹر خاندان سے ہے, کہ لوگوں کے زخم نہیں ہیل ہوتے تو وہ چیک کراتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ جی ڈائبٹیز ہے. یا جسم میں پھوڑے پھنسیاں ہو رہی ہوتی ہیں اور وہ ہیل نہیں ہو رہے ہوتے ٹوٹکوں سے, ادھر ادھر کی چیزوں سے, تو چیک کراتے ہیں تو شوگر لیول زیادہ ہوئی ہوتی ہے. تو اس لیے یہ تب بھی بہت ضروری ہے. انفیکشن زیادہ ہوتی ہیں, باڈی کی امیونٹی قوت مدافعت نیچے چلی جاتی ہے. تیسرا جو اس کا ایک ہے کمپلیکیشن, وہ ہوتی ہے کڈنی کے اوپر. اس کو ہم ڈائبیٹک نیفروپیتھی کہتے ہیں, اور وہ آگے جا کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائیں کہ وہ آگے جا کے ڈائلسس کی طرف اور پھر کڈنی ٹرانسپلانٹ کی طرف بھی بات چلی جاتی ہے. اٹ از ایز سیریس ایز دیٹ. اینڈ اگین میں بار بار یہ بات کہوں کہ یہ سب چیزیں سائلنٹلی ہو رہی ہوتی ہیں. سائلنٹ کلر ہے, آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا. تبھی کہتے ہیں کہ درد اگر ہو تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے باعث رحمت ہے. بالکل, آپ کو پتہ تو چل رہا ہے نا کم سے کم کہ درد ہے تو بھائی علاج کرواؤ, ایک وارننگ ہے. ایگزیکٹلی. اچھا, دوسرا یہ ہے کہ گم ڈیزیزز ہوتی ہیں. ایسے لوگوں کے اکثر جب بیڈ بریتھ ہوتی ہے یا
मुंह में से बदबू आ रही होती है। तो वो अगर आप लोग चेक कराएं ज़रूर, तो कई दफ़ा ये होता है कि बॉर्डर लाइन डायबिटीज़ वगैरह होती है, और इसका सिर्फ ये मतलब नहीं है कि आपके मुंह में वो कोई प्रॉब्लम है, बल्कि इसका मतलब है कि इन्फेक्शन आपके मसूड़े और दांतों को इफ़ेक्ट करेगी, जो आगे जाके बहुत मसला कर सकती है। सो इसलिए लाजमी है, और ये एक ऐसा है जहाँ से हम खाते हैं, दांतों की ज़रूरत, गम्स की ज़रूरत, इसकी बीमारी आगे जाके इन्फेक्शन अगर यहाँ पे है तो वो जाके पेट में ट्रैवल करेगी, क्योंकि जाहिर है जो आप पिएंगे खाएंगे या थूक निकलेंगे तो उसके थ्रू जा रही है। तो इसलिए ओरल हाइजीन यानी कि मुंह का जो हाइजीन और उसके अलावा उसका चेकअप होना डायबिटिक्स के लिए बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल सही। एक और बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन होती है, और वो होती है जिसको हम डायबिटिक फुट कहते हैं। वो ये होता है कि जो पैर का ख़ास तौर पे एरियाज़ हैं उधर ब्लड सप्लाई एक तो वैसे कम होती है, और दूसरा नर्व्स जो वहाँ की होती हैं जो वो डैमेज होनी शुरू हो जाती हैं, और ऐसे लोगों को ऐसे फील होता है जैसे वो ना कॉटन के ऊपर चल रहे हैं, रुई के ऊपर चल रहे हैं, इतनी उनके सोल्स में प्रॉब्लम होती है, जो तलवे होते हैं पाँव के, तो और पाँव सोते हैं। ये सारी चीज़ों की वजह से बाद में जाके पैर काटने वाली प्रॉब्लम, गैंग्रीन हो जाती है, टांग काटने वाली प्रॉब्लम भी हो जाती है। इसको प्लीज़ जो है वो ज़रूर इसको देखें, जहन में रखें। डायबिटिक सॉक्स डिफरेंट होती हैं। उसमें सुंदस क्या डिफरेंस होता है? उसमें ये होता है कि सॉक्स में अमूमन आपने देखा होगा जब हम ऊपर यहाँ पे वो आता है तो वो उसके बैंड सा लगा होता है ताकि सॉक ऊपर ही रहे, तो वो बैंड उसमें नहीं होता, या काट देते हैं ऊपर से ताकि आपकी खून की सर्कुलेशन वहाँ पे रुके ना। बिल्कुल तो सही। वैसे उनकी सॉक्स डिफरेंट है, उनकी शूज डिफरेंट। मेरे वालिद साहब, सबको मालूम है, उनकी डिसेबिलिटी की वजह से उनको तो पेट के नीचे टांगों में सेंसेशंस महसूस ही नहीं होती हैं, चूंटियां भी चढ़ेंगी तो पता ही नहीं उनको चलता। रात को, बहुत साल पहले की बात है, हम जब छोटे थे तो रात को जर्रे बेड के ऊपर आप कुछ खा रहे होते हैं तो गिर जाते हैं, तो रात को चूंटियां उनके, ये आज से 15 साल पहले की बात बता रही हूँ, तो पैरों के ऊपर चूंटियों ने काटना शुरू कर दिया। काट काट के अगर अमूमन हमारे पे कीड़ी चढ़ेगी तो हमें तो आवाज पता चल जाएगा, महसूस हो जाएगा दर्द, उनको तो दर्द महसूस ही नहीं होती है उस टांगों में और पैरों में। तो आप सोचिए खवातीनों से जब वो सुबह उठे तो इतने बड़े बड़े, इतनी सी चूंटियां ने इतना होती है, इतनी जहरीली कि इतने जख्म कर दिए। फिर एक तो उनको शुगर भी है, फिर उन्होंने सॉक्स यही वाली पहनना शुरू की टू कवर हिमसेल्फ अप। तो ये बड़ी छोटी छोटी चीजें होती है जिनका एक बड़ा इम्पैक्ट, और अल्हम्दुलिल्लाह अब हम ज्यादा केयरफुल होते हैं, तो आपको बड़ा केयरफुल होना पड़ता है। हाँ, आपके अब्बू तो इज वन ऑफ द मिरेकल्स ऑफ मेडिकल साइंस। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मियां उनको जिंदगी आमीन सुम आमीन, आमीन। अच्छा, तो एक वो है, एक फिर ये है कि ऐसे लोगों, अच्छा अब हम जब बात, हाँ, ऐसे लोगों में स्ट्रोक और हार्ट अटैक के चांसेस डबल या ट्रिपल हो जाते हैं। और आपको पता है, हमने कई दफ़ा प्रोग्राम्स में बताया है कि इन लोगों को दिल की दर्द भी नहीं होती, बिल्कुल, अगर एंजाइना हो रहा हो, इसीलिए इनको साइलेंट एमआई होता है, यानी कि अगेन चुप किस्म का हार्ट अटैक, जिसका पता ही नहीं लगता और हार्ट अटैक हो जाता है। सो इसलिए अब ये कितना ज़रूरी है, आप जांचें इस चीज़ को, कि खुद ही अंदाज़ा लगाएं कि कितना ज़रूरी है कि शुगर लेवल्स जो हैं वो मेंटेन्ड रहें। उसमें मैं एक सुंदर चीज़ यूज़ करना चाहूँगी कि हमारे बहुत सारे डायबिटिक्स या प्री डायबिटिक्स जो हैं उनको डॉक्टर्स जाते हैं, कोई इंसुलिन देता है, कोई ओरल हाइपोग्लाइसेमिक देता है, कोई कहता है भी सैर करो, डाइट से करो, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का इस्तेमाल। सही। ऐसे लोगों के अमूमन नुस्खों में मैं विटामिन बी कॉम्प्लेक्स नहीं देखती, और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो है वो बहुत लाजमी है, मलजूम है रोज़ की रोज़, क्योंकि जो एक्सेस है वो खारिज हो जाती है। ठीक है। तो इसलिए विटामिन बी कॉम्प्लेक्स यानी कि B1, B2, B3, B4, B5, B6 और B12, ये वाला कॉम्प्लेक्स जो है ये नेसेसरी होता है। ये आपको टैबलेट की सूरत में मिलता है या जैसे टैबलेट की सूरत में भी मिलता है, और अगर आपको ज़्यादा कमी हो तो आप उसको इंजेक्शन की सूरत में भी लगवा सकते हैं, और वो ये आपके लिए एक तो आपको एनर्जी भी दे देगा, लेकिन ये याद रखें कि आपके नर्व्स के प्रॉब्लम और आपकी इन चीज़ों को बहुत हद तक इस चीज़ की वो टेक केयर करता है। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, टॉपिक चूंकि ऐसा तवील है कि इस पे और भी मुझे लगता है इस नशिस्त में तो हम इंसाफ नहीं कर सकते, लेकिन टिप ऑफ द डे की तरफ बढ़ते हुए इस टॉपिक को इंशाल्लाह आगे भी टिप ऑफ द डे में यही कहना चाह रही थी कि मेथी दाना एक, अपनी दवाइयाँ तो लेते रहें, लेकिन मेथी दाना के ऊपर ज़रूर आप रिसर्च करें और देखें, क्योंकि मेथी दाना के बड़े अच्छे इफेक्ट्स आए हैं। जिन लोगों को बॉर्डर लाइन डायबिटीज़ वगैरह होती है उनको कहते हैं कि मेथी दाने का पाउडर करके सुबह आधी चमची या क्वार्टर चमची यानी कि चौथाई चमची सुबह पानी के साथ निहार मूल लें,
تو اس سے بہت حد تک میتھی دانہ جو ہے وہ آپ کی بلڈ شوگر لیولز کو مینٹین رکھتا ہے. لیکن سن دوست اس کے ساتھ ڈائٹ صحیح کرنی, میٹھے کا کم استعمال کرنا اور وائٹ بریڈ کا جو ہے استعمال کم کرنا بہت ضروری ہے. اور لائف سٹائل میں چینجز لانا, ایکسرسائز کرنا. جو کی روٹی, جو کی جتنی چیزیں آپ یوز کریں گے طب نبوی میں بھی ہیں بالکل, تو اس سے بہتر چیز کیا ہے, نبیز کا استعمال کرنا, پھر اس کے علاوہ تلبینہ کا استعمال کرنا. اور خواتین حضرات میرے خیال میں اس ٹاپک کو آگے کنٹینیو کرتے ہوئے ہم ڈائٹ پہ پراپر ایک ہم سیگمنٹ کریں گے انشاءاللہ, تاکہ پھر ہم انصاف کر سکیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ. خواتین حضرات اس جانب بڑھتے ہوئے ہمارے معزز بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں کلام کی درخواست کرتے ہوئے. جی بھائی بسم اللہ. اپنے مرشد پاک سرکار سید سلمان نیاز احمد علی سرکار, ان کی والدہ محترمہ سرکار ماجی حضور کا لکھا ہوا کلام پیش کر رہا ہوں. نعتیہ کلام ہے, سماعت کیجیے. چشمی طلب نمناک کر دے یا رب میری چشمی طلب نمناک کر دے کو
को बुलाते हैं मदीने मेरे आका मुझको मजा आ जाएगा मुझको जमाने में गदाई का मजा आ जाएगा मजा जाएगा मुझको जमाने में गदाई का मजा आ जाएगा मुझको जमाने में गदाई का जो कासा हाथ में होगा जो कासा हाथ में होगा मदीने की गली होगी का बुलाते हैं मदीने मेरे आका मुझको बुलाते हैं मदीने मेरे आका मुझको तेरी गलियां तेरे कूचों का नजारा देखूं देखूं तेरी तेरी गलियां तेरे कूचों का नजारा देखूं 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 तेरी गलियां तेरे कूचों का नजारा देखूं रहे दायम ये मेरी बल्क से निस्बत कायम रहे कायम ये मेरी बल्क से निस्बत कायम रहे रहे कायम ये मेरी बल्क से निस्बत कायम रहे दायम ये मेरी बल्क से निस्बत कायम वरना मैं और कहाँ है सहारा अश्कों से धो दूं तो कभी पा देखूं जी ख़वातीन हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हुए वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से बराह रास्त आप हमारी टीम और सुंदस जमील के साथ देखें। ख़वातीनों हज़रात, आज रबीउल अव्वल की 6 तारीख़ है। आज 6 रबीउल अव्वल है। ये बरकतों का, रहमतों का, नेमतों का महीना है। ये वो महीना है कि जब हमारे प्यारे नबी सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। ख़वातीन हज़रात, हमारी ये खुशकिस्मती कि हम अपने नबी की उम्मत में से हैं। जब मेरे रब के साथ हमारे नबी के ताल्लुक़ की बात की जाती है, रिश्ते की बात की जाती है, तो हम ये कहते हैं कि मेरे रब के महबूब हैं सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए मेरे रब, ए मेरे परवरदिगार, तेरा करोड़ों बार शुक्र कि तूने हमें इस काबिल समझा, इस लायक समझा कि तूने अपने महबूब की उम्मत के लिए हमें चुना, वरना ना हम इस काबिल थे और ना हम इस काबिल हो सकते हैं। ख़वातीन हज़रात, मेरे नबी पे करोड़ों करोड़ों दरूद व सलाम। और आज की नशिस्त में हम इस बाबरकत महीने की फ़जीलत के हवाले से मज़ीद जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ़ के मोहताज इसलिए नहीं क्योंकि अल्लामा शफ़ात रसूल साहब को अल्लाह ताला ने बहुत सी इज़्ज़त से नवाजा। बैनुल अक़वामी सतह पे पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए मारूफ मजहबी स्कॉलर तो हैं ही हैं, लेकिन साथ ही साथ बड़े बड़े ओहदों पर भी फ़ाइज़ हैं। इसके अलावा पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क की बिलखसूस जो खसूसी नशरियात होती हैं उनके लिए ख़ास तौर पर वक्त निकाल के आते हैं। आप इनको प्राइवेट चैनल्स पर भी देखते हैं,
हैं, एजुकेशन सिस्टम इनका एक है, उसके ये चेयरपर्सन भी हैं, काउंसिल फॉर इंटरफेथ डायलॉग के चेयरपर्सन भी हैं, और हाल ही में इनको बैरून मुल्क भी बुलाया गया था उस हवाले से भी। लेकिन ख़वातीन और हज़रात, आज आपका भी साथ रहेगा कमेंट्स के ज़रिए। सो हम अपने खुश आमदीद कहते हैं अलामा शफ़ात रसूल साहब को। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए कीमती सर। जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इससे बढ़कर और फजीलत क्या हो सकती है, इससे बढ़कर हमारी ये खुशकिस्मती क्या हो सकती है कि हमें ये मौका दिया जा रहा है कि हम गुफ्तगू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया में जितनी शख्सियात आईं उनकी अहमियत और उनकी अज़मत से इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन जितनी शख्सियात दुनिया में आईं उनमें कुछ वो थीं कि जो अपने फ़िक्र, अपने ज़हन, अपने तफ़क्कुर, अपने तदब्बुर के बेस पर चलीं और इंसानियत के रहनुमाई की। और उन शख्सियात ने बेशुमार मकामात पर गलतियाँ भी कीं, कोताहियाँ भी कीं, और इंसानियत को मुश्किलात में भी डाला और इंसानियत का वक्त भी ज़ाया किया। दूसरी तरफ जो शख्सियात हैं जिन्हें हम नबी और रसूल कहते हैं, वो अल्लाह ताला के रहनुमाई पर चलते हैं, और उनके बारे में कुरान ने यह फ़ैसला किया कि वो मासूम होते हैं, वो गलती नहीं कर सकते, वो अल्लाह की रहनुमाई में चलते हैं। और वो ऐसी शख्सियात होती हैं कि जिनसे इंसानियत को फ़िक्री तौर पर, इल्मी तौर पर, अमली तौर पर फ़ायदा ही फ़ायदा होता है। और किसी नबी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ये नहीं सोचा जा सकता कि उन्होंने अपने फ़िक्र और अपने अमल से इंसानियत को कुछ फ़ायदे पहुँचाए और नौज़ुबिल्लाह कुछ नुकसान पहुँचाए। इंसानों में सिर्फ़ वाहिद यही एक तबका है जो सिर्फ़ और सिर्फ़ इंसानियत के फ़ायदे के लिए काम करता रहा और इंसानियत को दुनिया, क़ब्र और आखिरत की कामयाबी के रास्ते बताता रहा। और उनके बारे में कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया तिलका रुसुलु फ़द्दलना बादहुम अला बाद। ये सारे रसूल हैं, ये सारे नबी हैं, लेकिन हमने इनमें भी दर्जा बंदी की हुई है। कुछ के दर्जे ज़्यादा हैं और कुछ के उससे भी ज़्यादा हैं। तो आला हज़रत अज़ीमुल मर्तबत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, सबसे आला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व बाला हमारा नबी। सुभान अल्लाह। यानी सारे नबी आला हैं, उन आला में से सबसे आला हमारे नबी हैं। सुभान अल्लाह। सारे बाला हैं, उन सब बालाओं में से हमारे नबी बाला हैं। सुभान अल्लाह। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मैं उनकी फ़जीलत बयान करने का ये वक्त नहीं, हमने मुख्तसरन हजूर की सीरत, हजूर की सूरत, हजूर की विलादत, हजूर के मिलाद पर गुफ्तगू करनी है, वक्त बहुत मुख्तसर है। तो इसमें यह कि जितने नबी आए उनमें से मैं सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की बात कर देता हूँ ताकि जो मैं नुक्ता वाज़े करना चाहता हूँ उसकी वजाहत हो जाए। ठीक है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोह तूर पर गए तो अल्लाह से कहा कि अल्लाह तेरी मेरी गुफ्तगू तो बड़ी हो गई, और गुफ्तगू से अगला कदम इंसान के दिल में ये शौक़ होता है कि मैं उसको देखूं तो सही, जो इतनी प्यारी गुफ्तगू करता है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा कि अरिनी अंजुर इलैक, अल्लाह मुझे अपना दीदार करा दे। तो रब्बुल आलमीन ने फरमाया लन तरानी, तू नहीं देख सकता। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया अल्लाह मुझसे पहले किसी ने इस तरह बिला हिजाब तेरे से गुफ्तगू की थी? फरमाया किसी ने नहीं की, और मेरे बाद फरमाया कोई नहीं करेगा। तो क्या मुझसे पहले किसी ने तेरा दीदार भी किया? कहा किसी ने दीदार नहीं किया। फरमाया मेरे बाद कोई तेरा दीदार करेगा? फरमाया एक है जो तेरे बाद आएगा और वो मुझसे गुफ्तगू भी करेगा, मेरा दीदार भी करेगा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा या अल्लाह वो कौन सा बंदा है, वो कौन सा नबी है, वो कौन सा रसूल है, वो कौन सी शख्सियत जो तेरा दीदार करेगा? तो रब्बुल आलमीन ने चंद जुमले इरशाद फरमाए, इसको हम हदीस कुदसी कहते हैं। फरमाया लौला कलमा खलक़तुल अफ़लाक, अगर उसे पैदा ना करता तो आसमान पैदा ना करता। सुभान अल्लाह। लौला कलमा खलक़तुल अर्ज़, अगर उसे पैदा ना करता तो ज़मीन पैदा ना करता। लौला कलमा खलक़तुल जन्ना, अगर उसे पैदा ना करता तो जन्नत पैदा ना करता। ये एक तवील हदीस है। उसे पैदा ना करता तो जहन्नम पैदा ना करता, मलाइका पैदा ना करता, शम्स व कमर पैदा ना करता, लैल व नहार पैदा ना करता। रब गुफ्तगू कर रहा है और रब की गुफ्तगू का फ़लो देखें। आखिर में फरमाया कि अगर उसे पैदा ना करता कोई नबी रसूल पैदा ना करता, और अगर उसे पैदा ना करता तो मूसा तुझे पैदा ना करता। मूसा हैरान हुए कि रब्बुल आलमीन आज अपने प्यारे हबीब के किस खूबसूरत अंदाज में मदह सराई कर रहे हैं, और उनकी आने की ज़िक्र, दुनिया में तशरीफ़ लाने का ज़िक्र अल्लाह कर रहा है। तो गोया हज़ूर सल्लम के दुनिया में तशरीफ़ आवरी का ज़िक्र करना ये अल्लाह की सुन्नत है। और सुनने वाले कौन थे? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे। अब आखिर में जो जुमला है वो ईमान की सारी
حدوں کو توڑ کر انسان کو ایمان کے معراج پر بٹھا دیتا ہے. فرمایا لولا کلاما خلق تو اگر میں اسے نہ پیدا کرتا، لولا کلاما اظہرت الربوبیہ اگر میں اسے پیدا نہ کرتا تو میں اپنا رب ہونا بھی کسی کو نہ بتاتا. موسیٰ اب یہ ساری کائنات کی رونقیں جس کی وجہ سے ہیں وہ ہیں جسے میں اپنا حبیب کہتا ہوں. تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی یا اللہ اس کا نام کیا ہے؟ فرمایا اسمہ فی الارض محمد وفی السماء احمد. جب تک وہ آسمانوں پر رہے گا اس کا نام احمد ہوگا، جب وہ زمین پر آئے گا تو اس کا نام محمد ہوگا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ بات سن کے اللہ سے عرض کی باری تعالیٰ میں ایک خواہش کا اظہار کرنا چاہتا ہوں. فرمایا کیا؟ فرمایا اللہ مجھ سے تورات لے لے، مجھ سے نبوت لے لے، مجھ سے رسالت لے لے، مجھے سارے منصب عہدے جو تو نے دیے ہیں مجھ سے واپس لے لے. آپ نے بھی انٹرو میں بڑا زبردست جملہ بولا کہ یہ رب کیا انتخاب ہے کہ ہمیں اس نے اپنے حبیب کی امت میں پیدا کر دیا. بالکل یہ این سعادت بزور بازو نیست تانا بخشت خدای بخشندہ. یہ ہم جتنے لوگ حضور کی امت کا شرف حاصل کر رہے ہیں یہ رب کی خاص عطا ہے ہم پر. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ یہ ساری چیزیں واپس لے لے. رب نے فرمایا آگے کچھ کہو، کیا کہنا چاہتے ہو؟ اللہ یہ سارا کچھ لے لے مجھے ایک چیز دے دے. فرمایا وہ کون سی چیز ہے جو تو نبوت دے کے، رسالت دے کے، تورات دے کے مجھے واپس کر کے تو وہ لینا چاہتا ہے اس کے بدلے میں؟ کہ اللہ مجھے اس پیارے کی امت میں پیدا کر دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب یہاں پر جو بات میں سمجھانا چاہتا ہوں اس حدیث میں کہ یہ ساری کائنات میں افضل نبی اور رسول ہیں، اور انبیاء اور رسول کو دو حصوں میں اللہ نے تقسیم کر دیا. سارے نبی وہ ہیں جو پیدا ہوئے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ذات ہے کہ یہ کل کائنات کی تخلیق کی وجہ ہیں. اگر میرے آقا پیدا نہ ہوتے تو کائنات کا کوئی ذرہ پیدا نہ ہوتا، اور رب نے یہاں تک کہہ دیا نہ کوئی نبی پیدا ہوتا نہ کوئی رسول پیدا ہوتا. تو انبیاء میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ واحد ذات گرامی ہے کہ جس ذات گرامی کو آپ وجہ باعث تخلیق کائنات کہہ سکتے ہیں، اور انبیاء اور رسل کی تخلیق کا سبب کہہ سکتے ہیں. اور یہ ایک حدیث سے ثابت نہیں ہے، سورہ آل عمران میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کو بلایا، اور تمام نبیوں کو بلانے کے بعد فرمایا کہ میں تم سے ایک عہد لینا چاہتا ہوں. اللہ کیا عہد لینا چاہتا ہوں؟ فرمایا میں تمہیں کتاب دوں گا، میں تمہیں نبوت دیتا ہوں، میں تمہیں رسول دیتا ہوں، تم پھر اپنے اپنے وقتوں میں جا کے نبوت اور رسالت کے بادشاہی کرو گے، لیکن شرط یہ ہے کہ تم میرے نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھو گے، ان پر ایمان لاؤ گے، ان کی مدد کرو گے. تو نبیوں نے کہا کہ کلمہ تو ہم پڑھ لیتے ہیں، ایمان تو ہم لے آتے ہیں، لیکن دوسری شرط کیسے پوری ہوگی کہ تو نے کہا کہ تو اس کی مدد بھی کرنا. ادھر اللہ تو کہہ رہا ہے کہ وہ ہم پہلے جائیں گے، وہ آخر میں آئے گا، تو ہم مدد کیسے کریں گے ان کی؟ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان کی مدد یہ ہے کہ تم اپنی امتوں میں بیٹھ کے میرے نبی کی تذکرے کرنا، میرے نبی کا چرچا کرنا، ان کی شان بیان کرنا، ان کی فضیلت بیان کرنا، اور ان انبیاء کے حوالے سے جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نبی آئے جنہیں ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں، حضرت مسیح علیہ السلام کہتے ہیں، وہ اپنی امتیوں میں بیٹھ کے انہوں نے اس حکم کو پورا کیا. اور پورا کرتے ہوئے کیا فرمایا؟ فرمایا مبشرم برسول یاتی من بعدی اسمہ احمد. اے میرے امتیوں میں دنیا سے اب جانے والا ہوں، میرے جانے کے بعد ایک عظیم المرتبہ شخصیت آئے گی، آمنہ کا لال، عبداللہ کا لخت جگر، اللہ کا حبیب، رحمت للعالمین. وہ تشریف لائیں گے، میں تمہیں ان کے آنے کی بشارت دے رہا ہوں، اور نہ صرف بشارت، میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ ان کا نام احمد ہوگا. اب یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس رب کے حکم کو پورا کیا. اور میں قرآن کی آیت آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور آپ حیرت سے سوچیں گی، میرے سننے والے بھی، کہ رب العالمین نے کہا کہ تم اس بات کا عہد اور اقرار میرے ساتھ کرتے ہو؟ نبیوں سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ اللہ ہم عہد اقرار کرتے ہیں. فرمایا کہ اگر کوئی تم میں سے اس عہد سے پھر گیا تو میں تم سے نبوت و رسالت واپس لے لوں گا. گویا نبوت و رسالت بھی اگر انبیاء اور رسول کو دی جا رہی ہے تو اس شرط پر دی جا رہی ہے کہ تمہیں میرے حبیب کا کلمہ پڑھنا ہوگا، ان پر ایمان لانا ہوگا. اور شب معراج جو اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 انبیاء کو حضور کی امامت میں کھڑا کیا تھا، در حقیقت اس عہد کو پورا کرنے کے لیے کہ حضور مصلی امامت پر تھے، جبرائیل نے اقامت کہی، اور انبیاء نے صف باندھ کے مقتدی بن کے اعلان کیا کہ جو ہم پہلے آئے تھے ہم مقتدی تھے، اور جو اب آیا ہے
وہ امام ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. علامہ شفاعت رسول صاحب کا سر شکریہ ادا کرتے ہوئے گو کہ ہم زندگی کی آخری سانس تک انصاف نہیں کر سکتے. اپنے معزز مہمان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے سر تھینک یو سو مچ. ان سے ہمیشہ بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملتا ہے, جاننے کو ملتا ہے, اور ہم ان کو زحمت دیتے رہتے ہیں. یہ پی ٹی وی کی فیملی کا حصہ ہیں. بہت شکریہ جی. خواتین حضرات اس جانب بڑھتے ہوئے جی اپنے بھائیوں سے درخواست کرتے ہوئے بسم اللہ کیجیے گا. کون سا کلام پیش کریں جی تو کجا من کجا پیش کر رہا ہوں. بسم اللہ. کجا من کجا جی خواتین و حضرات ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے براہ راست آپ دیکھ رہے ہیں. بریک پر جانے سے پہلے بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک ہیں ہمارے یہ بھائی, اور ایک شہر میں گرفتار کر دیے. یقین جانے شہر سے نکلنا مشکل ہو رہا تھا. ہمارے ساتھ شاہان مظفر قوال اور ان کے ساتھی بدو ملی
سے موجود ہیں. لیکن بریک کے بعد ہمیں جن معزز مہمان نے، خواتین و حضرات، ہمیشہ میرے لیے بڑی باعث فخر یہ بات رہی ہے کہ میں ڈاکٹر طاہر رضا بخاری صاحب کا انٹروڈکشن کراتی ہوں، اور خاص طور پہ اپنے قیمتی وقت سے ٹائم نکال کے پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے لیے، اور پی ٹی وی کی فیملی کا حصہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بے شمار عزت سے نوازا ہے اور بڑے بڑے عہدوں پہ فائز ہیں ماشاءاللہ سے. سیکٹری اوقاف ہیں، مذہبی معروف مذہبی اسکالر ہیں. پی ٹی وی اور پرائیویٹ چینلز پہ آپ ان کو دیکھتے ہیں. ان کی گفتگو ایسی کہ گفتگو کے سحر میں آپ گرفتار ہو جاتے ہیں. ہم خوش آمدید کہیں گے ڈاکٹر طاہر رضا بخاری صاحب کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ترنم میں گرفتار ہونا زیادہ آسان ہوتا ہے، تحت لفظ میں مشکل ہوتا ہے، اور پھر اتنا بھرپور ان کی گائیکی اور پھر کلام اور نعت. تو سما جو ہے یہ تو بر صغیر کی ایک روایت ہے، اور جو صوفیاء نے یہاں اتنا بڑا انقلاب برپا کیا، اس کے جو چند ایلیمنٹ تھے ان میں ایک یہ سما بھی تھی جس نے سوسائٹی کو قریب کیا. بالکل صحیح. سر گفتگو تو آغاز کیا کریں، ہم تو زندگی کی آخری سانس تک انصاف نہیں کر سکتے. جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اچھا جی، یہ جو بات آپ نے کی ہے نا کہ ہم یہ واقعتاً یہ، اور قرآن نے کہا اللہ کے رسول کی آمد کو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اتنی نعمتیں بخشی ہیں کہ اگر کوئی ایک نعمت ان میں سے زائل ہو جائے اور انسان اپنی ساری جمع پونجی بھی اس پہ لگا دے تو وہ اس کو ریسٹور نہیں کر سکتا. لیکن اس کو کہیں نعمت سے تعبیر نہیں کیا اللہ نے، احسان نہیں جتلایا، لیکن احسان ایک جگہ پہ جتلایا. اس نے کہا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، کہ احسان ہے مومنوں پر کہ ان میں مبعوث کیا اپنا وہ پیارا رسول، کہ وہ جو باعث فخر، جو باعث کائنات اور باعث تخلیق کائنات. سبحان اللہ. اور ربیع الاول کا مہینہ، اور ربیع بہار کو کہتے ہیں، ربیع الاول پہلی بہار، اور پھر بہار کا موسم، اور اس بہار کے موسم میں وہ جانے بہاراں جس کے سبب یہ کائنات ہست و بود، کہ اقبال نے کہا کہ اگر وہ نہ ہوتے، خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے کہ یہ کائنات جو اپنے مقام پہ کھڑی ہے، اگر یہ کسی ایک سبب سے کھڑی ہے تو اقبال کہتے ہیں کہ خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے، کہ اس کائنات میں جو زندگی، حرکت، حرارت، روشنی، رانائی اور رنگت، یہ سب کے سب اگر اس کی کوئی توجیہ ہے، کوئی وجہ ہے، کوئی سبب ہے، تو وہ کائنات کی جان تاجدار ختمی مرتبت نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کے بارے میں رب نے کہا، یہ حدیث قدسی ہے کہ میں کنتو کنزن مخفین، کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، فاحببت ان اعرف، اور پھر میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، میری ذات کا ظہور ہو، کوئی مجھ سے مانگے، کوئی میرے سامنے رکوع کرے، کوئی سجود میں ہو، کوئی قیام میں ہو. اور اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ پھر میں نے اس کے لیے کیا کیا کہ میں نے محمد مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نور کو تخلیق کیا. تو آپ کی ذات، آپ کی ہستی، آپ کی شخصیت اس کائنات کی ابتدا بھی ہے اور ابد الاباد. ایک ہی نام تھا افلاک کی ہستی پہ رقم، ایک ہی نام تھا، یعنی آپ کی ذات اور آپ کی جو شخصیت ہے وہ اس کائنات کی جان ہے. اور پھر یہ مہینہ اور اس میں آپ کی آمد، جس کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے مومنین پر احسان کیا. اور عرب کے ایک شاعر نے کہا تھا کہ ربیع فی ربیع فی ربیع، کہ بہار میں ایسی بہار اور عمدہ بہار، یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے نورن فوق نورن فوق نوری، کہ جیسے نور اور پھر اس سے بڑھ کر نور اور پھر اس سے بڑھ کر نور. اور ہمارے اردو کے کسی شاعر نے کہا کہ کھلے جنت کے در رحمت کے دن صلی علی آئے، مبارک مرحبا اہلاً و سہلاً مصطفیٰ آئے، کہ اگر آپ نہ ہوتے تو پھر اس کائنات کے اندر یہ جو ہم ایک شعوری سطح پر، ایک علمی اور فکری سطح پر ایک عظیم انقلاب دیکھ رہے ہیں، جس کے سبب انسان جو در در اور جگہ جگہ پر جبینیں جھکاتا تھا، وہ سب جو مقامات چھوڑ کر وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوا. اور پھر آپ کی جو ہستی، آپ کا خاندان، یہ وہ عظیم تر خاندان ہے، آپ کے والدین وہ عظیم تر والدین ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں پاکیزہ صلبوں سے مقدس رحموں میں منتقل ہوتا ہے. اور آپ کے اجداد اور حضرت عبد المطلب کہتے ہیں کہ جب آپ کے والد حضرت عبداللہ 18-20 سال کی عمر اور حسن و جمال کا پیکر اور جو شخصی اوصاف، سبحان اللہ، آپ کا رشتہ لے کر حضرت
आमिना के घर में आपके वालिद वहब वो दुनिया से चले गए थे, वहेब आपके चचा थे, और आपकी वालिदा हज़रत आमिना की वालिदा का नाम था बिर्रा। वो उनके घर में उतरे तो बिर्रा ने हज़रत आमिना से कहा कि तुझे पता है कौन आया है? आज मक्के के सरदार अब्दुल मुत्तलिब आए, तुम्हारा रिश्ता लेकर आए। सुभान अल्लाह। तो ये कायनात के अजीम तर वालिदैन जिनको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके वालिद और आपकी वालिदा होने का एजाज़ मुयस्सर आया। हज़रत आमिना, नेचुरल बात है, सर वालिदा की गोद में रखा, ये रिश्ता तय हुआ। और कितने दिन ये रहे? एक रिवायत के मुताबिक 10 दिन और एक रिवायत के मुताबिक 40 दिन। काफ़िले चलते थे, तिजारत के काफ़िले, और इस तिजारत के काफ़िले में बनु हाशिम का जो काफ़िला था इसको पूरी दुनिया के अंदर एक बहुत मोतबर और मुअज़्ज़ज़ मुकाम हासिल था। काफ़िले लुट जाते थे, इनका काफ़िला नहीं लुटता था, इन पर कोई टैक्स नहीं था, इनको कैसर और किसरा ने बहुत सी रियायतें दे रखी थी कि ये वो लोग हैं जो मुअज़्ज़ज़ हैं, जो मोतबर हैं, जो मोहतरम हैं, ये काबे के कस्टोडियन हैं, मुतवल्ली हैं। तो ये काफ़िला रवाना होना था। हज़रत अब्दुल्ला इस काफ़िले के साथ चले गए। अब मैं बड़ा मुश्किल है इस बात को मैं बयान करूं कि 10 दिन की या 20 दिन की वो दुल्हन जो कायनात की इस अजीम तर अमानत को अपने वजूद में समेटे अपने शौहर को उसने विदा किया, यानी अभी उनके हाथों से जो शादी की हिना थी वो मध्यम नहीं पड़ी थी, रवाना हो गए। और फिर यसरब के पास से ये काफ़िले गुज़रते थे। हज़रत अब्दुल्ला का यहाँ बीमार हुए, विसाल हो गया, और पैदा हुए तो बाप का साया उठा लिया, चलने लगे तो मादर व अम हो गए जुदा। आपके विसाल की खबर पहुँची तो हज़रत आमिना ने अशार कहे, सोज गुदाज और जुदाई में हिजर में बिल्कुल भिजे हुए और अशार कि अरब की सरज़मीन ने बनु हाशिम के उस जलीलुल कदर फ़र्द को बुलाया और उसने उनकी दावत कबूल कर ली और मिट्टी में चला गया। तो ये बड़ा लंबा सफ़र है, कोई 1 माह और आपकी जो वज़े हमल और आपकी विलादत के दौरान का ये अरसा जो है, ये उन्होंने जिस इस्तिक़ामत से, जिस हिम्मत से गुजारा, और उनका वो जो हुजरा, वो जो कमरा, वो जो घर, वो जो सहन, वो दालान, उसमें एक जवां साल बेवा और उसकी उम्मीद आज सिर्फ़ वो एक हस्ती जो उसके शिकम में है। और फिर अल्लाह ताला ने इस अज़ीमुल मर्तबत हस्ती को इस रबीउल अव्वल में, इस माह मुक़द्दस में, इस दुनिया में उनकी आमद का ये इजहार और ज़हूर क़ुदसी हुआ कि जिसके लिए हज़रत इब्राहीम ने दुआएं की, जिसके लिए हज़रत इसहाक और हज़रत इस्माईल वो अल्लाह की बारगाह में तड़पते रहे, जो बन के रोशनी कभी हज़रत याकूब की आँखों में आया और जो कभी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हुस्न में उसके जलवे हुए। सुभान अल्लाह। तो फिर इस दिन, इस मुकाम पर, इस माह में हज़रत आमिना की गोद में नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका वजूद सईद, इसकी तशरीफ़ आवरी हुई। और अरब का वो वक्त जो था उसमें एक बहरान था, एक उस वक्त पजमुर्दगी थी। नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के साथ हर तरफ सब्ज़ा हुआ, हरियाली हुई। हज़रत आमिना कहती हैं कि ऐसा नूर मैंने देखा, ऐसी रोशनी देखी, ऐसी रंगत देखी कि मैंने शाम के महल्लात देखे, और ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए कि काबा जो है वो आपके घर की तरफ झुका, सुभान अल्लाह, और बुत जो थे वो गिर पड़े अपने मुकामात से। और फिर आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, आपने आपके एजाज़ में एक बहुत शानदार ज़ियाफ़त का एहतमाम किया, और कहते हैं कि इतने ऊँट ज़िबा किए कि सिर्फ़ इंसान नहीं, जो जंगल के चरिंद और परिंद थे उनको भी गोश्त फराहमा हुआ। और फिर किसी ने इस मौका पर पूछा कि जिस पोते के एजाज़ में इतनी बड़ी ज़ियाफ़त की है, इतनी खुशी का एहतमाम किया है, उसका नाम क्या रखा है? आपने फरमाया इसका नाम रखा है मोहम्मद, यानी ऐसी ज़ात और ऐसी हस्ती जिसका हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि मैं गुमान करता हूँ, अरदतु अन यहमिदहुल्लाहु फिस्समा व यहमिदहुन्नास फिल अर्द, मैं सोचता हूँ, मैं गुमान करता हूँ कि ये ही वो हस्ती है
جس کی تعریف اور توصیف زمین پر ساری مخلوق اور آسمانوں پر اس کا خالق کرے گا۔ تو یہ جو ماہ مبارک ہے اس عظیم المرتبت اور جلیل القدر ہستی کی آمد کا مہینہ ہے جس کے سبب انسانیت جو ہے اس کو شرف آدمیت اور تکریم انسانیت وہ اس کے اعزاز سے سرفراز ہوئے۔ اور پھر نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی آمد کے موقع پر آپ کے جو خاندان کے لوگ تھے انہوں نے اشعار کہے، آپ کی جو فیملی کے لوگ تھے، آپ کے جو اس خطے کے لوگ تھے، یہود جو تھے، یہ اس دور کی بہت پرویلنگ یہ کمیونٹی تھی، ان کے پاس علم تھا، ان کے پاس فن تھا، ان کے پاس سرمایہ تھا، اور یہ اپنے عقائد میں بڑے متعصب تھے۔ مکہ کے اندر ایک یہودی رہتا تھا اور وہ اس نے کہا کہ یہ 12 ربیع الاول کی شب جب گزری تو اس نے لوگوں کو اکٹھا کیا اور اس نے کہا کہ گزشتہ رات تمہارے گھروں میں کوئی کسی بچے کی ولادت ہوئی ہے؟ تو انہیں بتایا گیا کہ عبداللہ کے ہاں، حضرت عبداللہ کے ہاں ان کا بیٹا ہوا ہے، عبد المطلب کا پوتا ہوا ہے۔ تو وہ تاریخ لکھتی ہے کہ وہ غش کھا کے گر گیا اور اس نے کہا کہ یہ وہ اللہ کا رسول ہے، یہ وہ آخر الزمان پیغمبر ہے جس کے سبب اس کعبے کو عظمت، شرف اور فضیلت نصیب ہوگی، جس کے سبب اس خطے کو دنیا کے اندر ایک عروج اور ارتقاء میسر آئے گا۔ تو نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ولادت باسعادت یہ اس کائنات کا سب سے عظیم تر واقعہ ہے۔ اور اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ارواح کا ایک اجتماع کیا اور روحوں کے اس اجتماع میں ان سے اپنی ربوبیت کا وعدہ لیا کہ کیا میں تمہارا رب ہوں، الست بربکم، اور یہاں کہتے ہیں کہ اس اجتماع کے اندر جب ساری ارواح اکٹھی کی گئیں تو انسان اس امر سے نابلد تھا کہ اللہ کے اس سوال کا کس طرح جواب دے۔ تو نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پیشوائی کی، ان کو اس کا جواب عطا کیا، اور پھر سب نے کہا قالوا بلا، کہ یا اللہ تو کیوں نہیں۔ اور پھر اس کے بعد انبیاء کی ارواح جو ہیں ان کو اکٹھا کیا اور پھر ان کو کہا کہ میں تمہیں نبوت اور رسالت دوں گا، اور پھر تمہاری نبوت اور رسالت کے بعد یاد رکھنا وہ آخر الزمان پیغمبر آئے گا جو وجہ تخلیق کائنات ہے، جو باعث کونین ہے، اور پھر جب وہ آ جائے تو پھر تم اپنی رسالت اور اپنی نبوت اس کے چیپٹر بند کر لینا، یہ فائلیں کلوز کر لینا، اور پھر اس پر ایمان لے آنا۔ اور کیا تم اس کا اقرار کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ یا اللہ ہم اس کا اقرار کرتے ہیں۔ تو اللہ نے کہا کہ پھر میں تمہارے اس اقرار پر میں گواہ ہوں۔ تو گویا نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی نبوت، آپ کی رسالت، آپ کا وجود، آپ کا ظہور قدسی، آپ کی ولادت، آپ کی سیرت، آپ کی صورت، یہ تمام وہ عنوانات ہیں جن سے اس ماہ مبارک میں ہمیں بطور خاص استفادہ کرنا چاہیے۔ اور اس مہینے میں ہمیں بالخصوص اقبال نے کہا تھا کہ اس نے تحریک یوم النبی کہ ہمیں نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وابستگی کے لیے اقبال نے کہا تھا کہ ایک دن ایسا ہونا چاہیے کہ جس دن ہم بطور خاص اس کو ڈیڈیکیٹ کریں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ اور اس نے کہا تھا کہ یہ ماہ مبارک اور پھر اس میں بطور خاص یہ 12 ربیع الاول یہ ایک ایسا موقع ہے کہ جس کی ایک فطری مناسبت ہے۔ اور اس نے کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں اس پورے خطے میں یہ امر اور یہ جو ایک داعیہ اور جذبہ اور سپرٹ ہے یہ بہت زیادہ پرویل کر رہی ہے اور لوگوں کے قلب و ذہن کو اس طرف کھینچ رہی ہے۔ تو اس نے کہا تھا کہ دنیا کے اندر عروج، ارتقاء اور بلندی اور پیشوائی کا اس کے علاوہ کوئی زینہ نہیں ہے کہ ہم نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں، آپ کی سیرت کے ساتھ اپنے تمسک کو مضبوط کریں، مستحسن کریں، اور اس کو جانیں اور سوچیں، اور پھر اس کے بعد اس کو اپنی عملی زندگی میں نافذ کرنے کی کوشش کریں۔ بالکل صحیح سر، میری اصلاح بھی پلیز کیجیے گا کیونکہ اس نشست میں ایز اے اسٹوڈنٹ اور آپ ایک ایز اے ٹیچر آبویسلی سر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک نام جو مبارک نام ہے اس سے پہلے بھی یہ نام کسی کا تھا یا بس پھر ان کی ولادت کے بعد ہی یہ نام حضور کا رکھا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس کے حوالے سے تاریخ میں مختلف آراء موجود ہیں، لیکن جس نسبت کے سبب یہ نام معروف اور معتبر ہوا اور قیامت تک رہے گا اور اب تک بھی
جس نام کی جس نسبت سے یہ نام رکھنے کا جو ایک عظمت اور فضیلت اور برکت دستیاب ہے وہ تو اسی نسبت سے ہے. اور پھر اشعار میں لوگوں نے اس کو خوبصورت پیرایا دیا. امام بصیری نے, حسان ابن ثابت نے, محمد باسط المعروف جامعہ, محمد صاحب الاحسان والکرم, محمد ذکرہ روح لانفسنا, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی ہیں کہ آپ کا ذکر جو ہے یہ ہماری وجود کے لیے روح کی حیثیت رکھتا ہے. محمد شکرہ فرد علی الامم, اور آپ کی ذات اور آپ کے احسانات اور آپ کے کمالات اور آپ کی جو اپنی امت کی طرف توجہات ہیں اس احسان کا شکر ادا کرنا یہ ہر ذی روح پر لائق اور لازم اور فرض ہے. اور یہ کب تک ہو؟ نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے آپ مدینہ منورہ گئے تو مدینہ منورہ میں بچیوں نے آپ کی آمد کا استقبال کیا. صحیح. اور انہوں نے دف بجائی, اور اگر آپ کوئی دیکھیں مختلف لوگوں نے اس کو فلمایا بھی ہوا ہے, اور انہوں نے یہ اشعار پڑھے تھے. طالع البدر علینا, ہم پر 14ویں کا چاند طلوع کر آیا. طالع البدر علینا من ثنیۃ الوداع وجبت شکر علینا. انہوں نے کہا کہ آپ تشریف لائے ہمارے پاس, یہ خوشی کا موقع ہے اور اس خوشی پر ہم شکر ادا کرتے ہیں, اور اس شکر کا اظہار ہم کب تک کرتے رہیں؟ انہوں نے کہا واجبت, ہم پر لازم ہے, شکر علینا, اس امر پر شکر ادا کرنا. کب تک؟ 2 دن, 4 دن, ہفتہ, 10 دن. صحیح. انہوں نے کہا کہ واجبت شکر علینا ما دعا للہ داعی, جب تک کوئی دعا کرنے والا اپنے ہاتھ فضاؤں میں بلند کرتا رہے گا اس وقت تک ہم اس امر پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان تو اللہ. نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دیکھیں امت کے ساتھ آپ کا جو تعلق ہے, آپ کا امت کے ساتھ جو ریلیشن ہے, آپ دنیا سے جاتے ہوئے آپ کو جب تکلیف محسوس ہوئی روح کے پرواز کرنے کی تو آپ رکے اور آپ نے کہا اسرائیل سے کہ کیا میرے ہر امتی کی جب روح قبض ہوگی تو کیا اس کو اسی طرح تکلیف ہوگی؟ یعنی ایک ایک چیز جو ہے, ایک ایک معاملہ جو ہے, انہوں نے ہر چیز کو اپنی امت کے حساب سے دیکھا. دنیا سے جاتے ہوئے کیا کہا کہ صاحب اختیار جو ہے وہ اپنے ماتحتوں کا خیال رکھے, اپنے جو زیر دست ہیں ان کا خیال رکھے, اور ان کے ساتھ جن کے میرے معاہدات ہیں ان کو پیش نظر رکھے, کمزور طبقے غلاموں کا, عورتوں کا خیال رکھے. تو نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی ذات, آپ کی حیثیت, آپ کی شخصیت, آپ کا وجود, آپ کا انقلاب اس قدر وقیع اور معتبر ہے کہ جو بہت معروف تذکرہ ہے, ہم بات کرتے ہیں کہ جو اس نے دی ہنڈریڈز بک لکھی اور اس نے کہا کہ دنیا کے اندر ہی واز دا اونلی مین, کہ یہی ایک ایسی ہستی ہے کہ جو ہو واز سپریملی سکسیسفل آن دا بوتھ, کہ جو دنیا کے زندگی کے جتنے شعبے ہیں ان میں وہ کامیاب اور کامران ٹھہری ہے. اس نے اخلاق بھی بتائے ہیں, اس نے سیاست بھی بتائی ہے, اس نے بتایا ہے کہ اگر آپ لشکر لے کے جاؤ اور جیت جاؤ, کامیاب ہو جاؤ, سرخرو ہو, تو پھر تم نے مفتوحین کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے, اور اگر کبھی کوئی تم پر چڑھ دوڑے تو اس وقت استقامت کا مظاہرہ کس طرح کرنا. بالکل صحیح. ڈاکٹر طاہر رضا بخاری صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے سر بہت شکریہ. خواتین حضرات آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور کل کی بھی بہت خصوصی نشریات پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک ویکنڈ ایٹ ہوم کی آپ ضرور دیکھیے گا لائیو پروگرامنگ میں. ہمارے جو بھائی ہیں اس جانب ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے, اور دعاؤں میں ضرور خواتین حضرات ہم سب کو یاد رکھیے گا. ہماری طرف سے خدا حافظ. لیکن جانے سے پہلے جی شاہن بھائی بسم اللہ کیجیے گا. جی, یہ میں جو نعتیہ کلام پیش کر رہا ہوں یہ میرے استاد محترم استاد جابر حسین خان صاحب کو بہت ہی پسند ہے, تو آپ سب لوگ سماعت کیجیے. جی بسم اللہ.
सल्ले आला सदका मिले हसनैन का या मुस्तफा सल्ले आला बर्दो जोली मेरी या मोहम्मद बर्दो जोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली बर्दो जोली मेरी या आता हो कुछ नवाज़ों का सदका आता हो दर पे आया हूँ बन के सवाली कुछ नवाज़ों का सदका आता हो दर पे आया हूँ बन के सवाली हक से पाई वो शान करीमी हक से पाई वो शान करीमी हक से पाई वो शान मरहबा दोनों आलम के वाली उसकी किस्मत का चमका सितारा उसकी किस्मत का चमका सितारा जिस पे नजरे करम तुमने डाली उसकी किस्मत का चमका सितारा जिस पे नजरे करम तुमने डाली आशिके मुस्तफा की अदा अर्श वाले भी सुनते थे जिसको क्या आज़ां थी आज़ाने बिलाली अर्श वाले भी सुनते थे जिसको क्या आज़ां थी आज़ाने बिलाली जिंदगी बख्श दी बंदगी को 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 आबरूदी ने हक की बचा ली आबरूदी ने हक की बचा ली वो मोहम्मद का प्यारा नवासा वो मोहम्मद का प्यारा नवासा जिसने सजदे में गर्दन कटा ली हश्र में उनको देखेंगे जिस दम हश्र में उनको देखेंगे जिस दम उम्मती ये कहें